मोकलात को हाजिर करने के लिए और उनसे दोस्ती करने के लिए पावरफुल अमल। इस अमल की बहुत सारी खासियत हैं कि इसमें कभी रुज्जत नहीं होती, इसमें कभी कोई ख़तरा नहीं होता, और इस अमल का जो अमल होता है वो बहुत कामयाब होता है, वो बहुत पावरफुल होता है। इस अमल का जो अमल होता है लोगों के दिलों में उसकी मोहब्बत बस जाती है, लोग उससे मोहब्बत करते हैं, उसको इज्जत की निगाह से देखते हैं। इस अमल का अमल जो भी काम करता है वो उसमें कामयाब होता है और कामयाबी उसका मुकद्दर बन जाती है। इस अमल का जो अमल होता है उसकी ज़बान में अल्लाह तबारक व ताला तसीर पैदा कर देते हैं, फिर वो जिस काम के लिए भी दुआ करता है तो उसको कामयाबी मिलती है और दुआ कबूल होती है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूँ आमिल शाकर अली शाकर और मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल अमलियात की दुनिया में खुश आमदीद कहता हूँ। तो दोस्तों, आज जो मैं आपके लिए एक वजीफ़ा लेकर हाजिर हुआ हूँ ये है बिस्मिल्लाह शरीफ का आमिल बनने का वजीफ़ा। बिस्मिल्लाह शरीफ के मोकलात को तस्खीर करने का अमल। आपकी ज़ुबान से निकला हुआ हर लफ्ज़ पत्थर पर लकीर। तो दोस्तों, वजीफ़ा बताने से पहले आप दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बन जाए मेरे चैनल के मेंबर, ताकि मैं यूं ही कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको फौरन मिल जाए। तो दोस्तों, अमल करने का जो तरीका है वो आप गौर से सुन लीजिएगा ताकि आपकी जो मेहनत है वो ज़ाया ना हो। तो दोस्तों, इस अमल को आपने नौचंदी जुमेरात से शुरू करना है। आपने क्या करना है कि इस अमल को करने के लिए आपने किसी अलहदा कमरे का इंतखाब कर लेना है। इस अमल को आप कब्रिस्तान में भी कर सकते हैं। इस अमल में कोई ख़तरा नहीं है, बामौक़ल अमल है लेकिन पाबंदी नहीं है। लेकिन पाबंदी सिर्फ इतनी है कि आपने जो जगह मुंतखब कर ली है उस जगह पर आपने इस अमल को रोज़ाना पढ़ना है, जगह चेंज नहीं करनी। तो जिस जगह भी आपने ये अमल करना है, अगर आपने अपने घर में किसी अलहदा कमरे में इस अमल को करना है तो आपने क्या करना है कि आपने सबसे पहले अच्छे साफ सुथरे कपड़े पहन लेने हैं और इन कपड़ों पर आपने इत्र वगैरह लगा लेना है, परफ्यूम इस्तेमाल नहीं करनी। इसके बाद आपने जो भी जगह मुंतखब की है वहां पर आपने बैठ जाना है और आपने एक चिराग रोशन करना है। चिराग में आपने चंबेली के तेल का इस्तेमाल करना है और उस कमरे में जहां आप ये अमल कर रहे हैं उसमें आपने अगरबत्तियां वगैरह जला लेनी है, या जिस जगह पर भी आप ये अमल कर रहे हैं आपने ये काम जरूर करना है। पाक साफ रहें, बावजू रहें। बाद अज़ नमाज इशा आपने इस अमल को शुरू करना है। तो जब आप अमल शुरू करें तो सबसे पहले आपने अपने इर्द गिर्द हसार लगाना है। हसार लगाने का जो तरीका है वो आप गौर से सुन लीजिएगा। सबसे पहले आपने एक मर्तबा दरूद पाक पढ़ना है, दरूद इब्राहिमी, जो हम नमाज में पढ़ते हैं। इसके बाद आपने एक मर्तबा सूरत फातिहा पढ़नी है और एक मर्तबा आयतुल कुर्सी पढ़नी है, और चारों कुल जो है वो आपने 3-3 बार पढ़ने हैं।
اس کے بعد آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی، جس طرح آپ نے پہلے پڑھا تھا، اور پھر آپ نے اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی، اور پھر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ یہ ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو اس وظیفے کو آپ نے کتنی بار پڑھنا ہے؟ آپ نے اس وظیفے کو 3125 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی، جس طرح آپ نے پہلے پڑھا تھا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور عاجزی اور انکساری سے آپ نے اپنی کامیابی کے لیے دعا کرنی ہے، تو انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ اس سارے عمل کے دوران آپ نے بس یہ ایک کام ضرور کرنا ہے، آپ نے وہ جو چراغ روشن کیا ہے اس کو آپ نے دیکھتے رہنا ہے، مثلا اس چراغ پر آپ نے اپنی نظر رکھنی ہے۔ اس عمل کو آپ نے 40 دن کرنا ہے، اور 40 دنوں میں آپ نے کوئی ناغہ نہیں کرنا۔ اگر آپ 40 دن اسی طرح اس عمل کو کرتے ہیں تو آپ بسم اللہ شریف کے بہت بڑے عامل بن جائیں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ شریف کے موکلات آپ کے دوست بن جائیں گے۔ اس عمل میں آپ کو نمازوں کی پابندی کرنی پڑے گی، اور پرہیز جلالی اور جمالی دونوں کرنے پڑیں گے۔ جب آپ 40 دن کا یہ عمل کر لیں تو اس کے بعد ایک تسبیح روزانہ اس عمل کو اپنے ورد میں رکھنا ہے، تاکہ آپ کا عمل جو ہے وہ برقرار رہے۔ جب آپ اس عمل میں کامیاب ہو جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالی آپ کی زبان میں وہ تاثیر پیدا کر دیں گے کہ آپ جس کے لیے بھی دعا کریں گے وہ قبول ہوگی۔ اور اگر آپ کسی کے لیے کوئی تعویذ لکھتے ہیں تو تعویذ لکھنے کے بعد 11 مرتبہ آپ نے بسم اللہ شریف پڑھ کر اس تعویذ پر دم کر دینا ہے، تو اس تعویذ میں بھی تاثیر پیدا ہو جائے گی۔ جس کام کے لیے وہ تعویذ کیا جائے گا اس میں کامیابی ملے گی انشاءاللہ۔ تو دوستو، میں یہاں آپ کو تجربے کی بات بتاتا ہوں کہ اگر آپ کے پاس کوئی سائل آتا ہے اور آپ کو کسی کام کے لیے کہتا ہے تو آپ ارادہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی آسانیاں پیدا کرے گا، تو یقین مانیں کہ اس بسم اللہ شریف کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی آپ کے دل کی جو بات ہے وہ آپ کی زبان تک نہیں آئے گی اور وہ کام پورا ہو جائے گا۔ اگر آپ عملیات کرنا چاہتے ہیں، آپ لوگوں کے بھلے کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں، تو یہ عمل ضرور کریں۔ اس عمل کے بعد آپ کو کسی اور عمل کی ضرورت نہیں رہے گی۔ تو دوستو، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کو ضرورت نہ ہو، کسی اور دوست کو ضرورت ہو، کوئی اور دوست ایسا ہو جو لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کرنا چاہتا ہو، تو اس کا بھلا ہو جائے گا اور وہ دعائیں دے گا آپ کو بھی اور مجھے بھی۔ تو دوستو، جیسا کہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، اس بار بھی کہوں گا کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا، اس کے لیے آپ کا شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ حامی ناصر۔